14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान बना और आज पाकिस्तान बने हुए को 79 ईयर्स हो गए। ठीक है, और आज हर गली और बाज़ार में जश्न मनाया जा रहा है। कोई गली ऐसी नहीं है जिस गली में जश्न ना हो, हर घर में के ऊपर झंडे लगाए जाते हैं। और मैं ये आपसे पूछना चाहता हूँ, सवाल ये पैदा होता है कि 1947, 48, 49, 50, 51 और इसी तरह 60, 70 में इसी तरह का जश्न था या नहीं था, जिस तरह का आज का ये जश्न मनाया जाता है, 14 अगस्त मनाई जाती है, आज़ादी का दिन मनाया जाता है। सवाल पैदा होता है कि क्यों नहीं मनाया जाता था? तो इसके हवाले से जवाब भी मैं देता हूँ, अगर आपके ज़हन में कुछ इसका जवाब है तो ज़रूर बताइएगा और वीडियो पूरी देखिएगा। इंशाअल्लाह आखिर पे जाके आपको एक मैं चीज़ बताने के लिए जा रहा हूँ। सवाल ये पैदा होता है कि क्यों नहीं जश्न मनाया जाता रहा? जवाब ये है कि जब पाकिस्तान बना, यानी कि शुरू में जश्न नहीं मनाया जाता रहा, कमोबेश 23 से 30 साल तक इसी तरह जैसे आज मनाया जा रहा है। जवाब यह है कि 10,000 कमोबेश अमवात हुई, लोग मुहाजिर बने और अपनी ज़मीनें छोड़ी उन्होंने, जहाँ तक रिश्तेदारों को छोड़ा, मारें खाईं। और आप वीडियो में, पुरानी वीडियो में देखते हैं कि ट्रेनें भरी हुई आती थीं लाशों की जब ये पाकिस्तान बना, और उसके बाद जो काफ़िले आते थे उनको लूटा जाता, औरतों की इज़्ज़तों को लूटा जाता। और इसी तरह फिर जब ये इतना गम था, जब जैसे ये साल आता दोबारा 1948 को आया, फिर 49 आया, 50 आया, 51 आया, तो ये वो गम दोबारा ताज़ा हो जाते थे। जो मुहाजिरीन थे जिनके सामने ये सारा पाकिस्तान बना, जिनके सामने इज़्ज़तें लूटी गई, जिनके सामने उनके प्यारे बिछड़ गए, कत्ल गारत हुई, आप ये सारी चीज़ें जानते हैं। मेरे ज़हन में है कि उस वक़्त इतना, यानी कि ये नहीं मनाया जाता था इसी वजह से कि इतना गम इतना ज़्यादा था कि जब वो दिन वापस आता था तो उसी तरह दोबारा सारा गम जो होता था वो ताज़ा हो जाता था। इसीलिए वो जश्न नहीं मनाया जाता रहा। फिर क्या हुआ, आहिस्ता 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 1970, फिर 71, 72, 73, 80, आहिस्ता आहिस्ता फिर जो गम था वो ख़त्म होता गया, नई नस्ल आती गई, तो वो फिर गम जो था उस गम के ऊपर खुशी जो थी वो बारी होती गई। आज वो गम ख़त्म हो गया, जो हमारे शुहदा हैं उनको हम खराज तहसीन पेश करते हैं, लेकिन खुशी हम बढ़ चढ़ कर मनाते हैं इस वजह से कि हमें ये पाकिस्तान मिला और हमें आज़ादी मिली। और 14 अगस्त को एक जश्न का समा होता है, आप गलियों में, बाज़ारों में हर तरफ देखते हैं, यानी कि सरकारी छुट्टी भी होती है। तो अब बिला मिसाल तशबीह मैं आपको एक बात बतलाना चाहता हूँ कि ये अगर कैमरामैन बड़ा करे थोड़ा सा, विलादत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 40 साल बाद, ठीक है, जो मक्की ज़िंदगी है हुज़ूर अलैहिस्सलाम की लान नबूवत के बाद वो 13 साल है, और मदनी ज़िंदगी है वो 10 साल है। तो ये यहाँ पे आखिर में मैं एक बात करना चाहूँगा, आप छोड़िएगा ना। जो मक्की ज़िंदगी है ये बहुत मुश्किल से गुज़री, बिला मिसाल तशबीह। हिजरत हुई और हिजरत में सहाबाए कराम ने मारें खाईं और सहाबाए कराम ने अपनी ज़मीनें छोड़ी, अपना घर बार छोड़ा, अपने रिश्तेदार छोड़े, और यहाँ तक कि हज़रत सुमैया वो शहीद भी हुई, और एक मक्का मुकर्रमा में लोग शहीद भी हुए सहाबाए कराम। और उसके बाद फिर जब मदनी दौर आया, इसके ऊपर मैं एंड पे जाके एक छोटी सी बात करना चाहूँगा जो आपके ईमान को ताज़ा कर देगी। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल आया, ये चैप्टर थोड़ा सा मैं छोड़ रहा हूँ, इसके ऊपर एंड पे बात करता हूँ। विसाल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आया तो इतना सहाबा कराम के ऊपर गम का पहाड़ गिरे कि बहुत ज़्यादा परेशानी हुई। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का विसाल भी इसी वजह से हुआ कि वो गम बर्दाश्त ना कर सके। सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का विसाल भी इसी वजह से हुआ कि वो गम बर्दाश्त ना कर। हज़रत अब्दुल्ला जो थे वो अपनी खेतों में काम कर रहे थे, तो उनको पता चला, उन्होंने दुआ की, या अल्लाह मेरी आँखें वापस ले लें, आँखें चली गईं। और यहाँ तक कि जिसके ऊपर हुज़ूर अलैहिस्सलाम सवारी किया करते थे, दराज गोश्त था, तो उसने अपनी जान दे दी जाकर एक कुएँ में। और सैयदना उमर फ़ारूक ने तो तलवार उठा ली, फरमाया कि कोई बंदा ये ना कहे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हो गई है, विसाल हो गया, चलेगा, अगर जिसने कहा तो उसकी गर्दन उड़ा दूंगा। और फिर इसी तरह जब ये साल गुजरा तो दूसरा साल का वही दिन आया तो फिर वही गम ताज़ा हो गए, तीसरा साल आया तो फिर वही गम ताज़ा हो गए, और चौथा साल आया तो इसी तरह
غم تازہ ہوتے گئے، ٹھیک ہے، غم تازہ ہو جاتا جو ہی وہ دن آتا۔ چونکہ صحابہ کرام کے سامنے یہ تھا، ان کی ساری زندگی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات تھی، سامنے سارے معاملات تھے، اور اس کے بعد پھر صحابہ کرام کے بعد تابعین کا زمانہ آیا، تابعین نے ڈائریکٹ صحابہ کرام کی صحبت حاصل کی، اور اس کے بعد پھر تبع تابعین۔ بتانا یہ چاہتا ہوں کہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے دور میں لوگ کہتے ہیں نا کہ کیوں نہیں ہوا، اتنا غم تھا۔ یہ ذہن میں رکھیے کہ صحابہ کرام نے میلاد مصطفیٰ کیا ہے، وہ کن صورت میں کیا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، لیکن غم اتنا زیادہ تھا کہ جیسے ہی یہ دن واپس آتا دوسرے سال، تو وہ غم دوبارہ تازہ ہو جاتا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال کا، چونکہ ان کے سامنے یہ سارے معاملات تھے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا ہوا تھا، تو اس وجہ سے ظاہری طور پر جیسے جشن ہم مناتے ہیں، آج کرتے ہیں میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے، اسی وجہ سے صحابہ کرام کے دور میں اتنا کھل کر نہیں ہوا ضرور ہے، اور پھر تابعین نے چونکہ ان کا قریب زمانہ تھا، صحبت پائی تھی، اسی وجہ سے بھی تھوڑا سا ہوا، اور تابعین کے بعد پھر وہ آہستہ آہستہ غم جو تھا کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جانے کا، چونکہ 3 دن کا ہوتا ہے، وہ آہستہ آہستہ چونکہ آج کے دور میں اور اس کے بعد میں پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا نہیں تھا، تو وہ غم آہستہ آہستہ ریلیز ہوتا گیا، اور اس کے اوپر جو خوشی تھی ولادت کی وہ باری ہوتی گئی۔ تو آج ہر طرف حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کی خوشیاں منائی جاتی ہیں۔ اور پھر جو میں نے بات کی کہ مدنی دور جو تھا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا، چونکہ صحابہ کرام سارا کچھ چھوڑ کر آئے تھے، ہجرت کر کے آئے تھے، اور ادھر آتے ہی گئے تو فوراً پھر سارے شروع ہو گئے، ادھر آتے ہی گئے حضور علیہ الصلوۃ والسلام تو فوراً ادھر پھر یوم الفرقان آیا، اور اس کے بعد بدر کے بعد پھر احد آیا، اور اس کے بعد خندق آئی، یعنی کہ جہاد میں صحابہ کرام لگ گئے، اور اس کے بعد پھر صحابہ کرام نے یہ جشن منایا بھی ہے، اور ادھر سے آپ کو دکھا دوں، اور ان کا طریقہ کار کیا تھا منانے کا کہ مسجد نبی میں بیٹھ کر وہ یہ آپس میں باتیں کر رہے تھے کہ اللہ کا شکر ہے کہ اس ذات نے ہمیں یہ ہمارے اوپر اتنا احسان کیا ہے کہ اپنا حبیب عطا فرمایا ہے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام خود پیر کا روزہ رکھ کر اپنے ولادت کی خوشی منایا کرتے تھے، اور پھر قرآن نے بھی ہمیں کہا کہ قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا ھو خیر مما یجمعون۔ اور پھر اس کے بعد جو آج لوگ کہتے ہیں کہ یہ آپ خوشیاں مناتے کیوں ہیں، یہ کیوں جھنڈیاں لگاتے ہیں، کیوں لائٹنگ کرتے ہیں، تو ان کو یہی کہیں کہ لقد من اللہ علی المؤمنین، ہم مومنوں کے اوپر اللہ تعالیٰ نے احسان کیا ہے، تو اس نے ہمارے اوپر احسان کیا ہے تو ہم اس کا شکر ادا کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جو شکر ادا نہیں کرتے وہ یہ سمجھ لیں کہ لقد من اللہ علی المؤمنین، وہ مومنین کی وادی سے اپنے آپ کو نکال لیتے ہیں۔ آپ کو کیسا لگا ہمارا پیغام؟ لازمی شیئر بھی کر دیجیے گا اور کمنٹ بھی کر دیجیے گا۔ جزاکم اللہ خیرہ۔